अगर आप भी अपने नाम की वीडियो बनवाना चाहते हैं तो सब्सक्राइब करें और कमेंट में अपना नाम लिखें। अगली वीडियो आपके नाम की होगी। अगर नरम रोशनी महल के सुनहरी गुंबदों से टकराकर हर तरफ फैल रही है। परिंदे खुशी से चहचहा रहे हैं और फिजा में चंबेली की खुशबू है। गुलिस्तान इरम एक ऐसी जगह जहाँ की मिट्टी से खुशबू आती थी और दरख्तों पर फल नहीं बल्कि कीमती जवाहरात लगे थे। यहाँ की शहजादी सायरा अपनी खूबसूरती और नरम दिल होने की वजह से बहुत मशहूर थी, लेकिन आज इस खूबसूरत सुबह में सायरा के चेहरे पर हल्की सी परेशानी थी। सायरा झूले पर बैठी और एक नीला परिंदा अपने हाथ पर बिठाकर इससे बात कर रही थी। सायरा, मेरे प्यारे दोस्त, क्या तुमने भी उसे देखा है? वही चेहरा, वही मेहरबान आंखें। मैं हर रात एक ख्वाब में एक शहजादे को देखती हूँ जो बर्फीले पहाड़ों में खड़ा मुझे बुला रहा होता है। वो कौन है और मेरा दिल उसके लिए इतना बेचैन क्यों है? नीला परिंदा जादुई आवाज में, शहजादी, कभी कभी ख्वाब आने वाले वक्त का इशारा होते हैं। हो सकता है आपकी जिंदगी किसी दूर के मुसाफिर से जुड़ी हो। बर्फ गिर रही है। शहजादा शाहमीर खिड़की के पास खड़ा दूर देख रहा है। काफी दूर कहकाफ के पहाड़ों में शहजादा शाहमीर भी इसी बेचैनी में था। वो एक बहादुर शहजादा था जिसने कई जंगें जीती थी मगर अपने ख्वाबों से हार जाता था। शाहमीर खुद से, ये कैसा जादू है? मैंने इसे कभी नहीं देखा मगर इसकी आवाज़ हमेशा सुनाई देती है। वो फूलों के दरमियान खड़ी मुस्कुराती है और फिर गायब हो जाती है। क्या सायरा सिर्फ एक नाम है या हकीकत? अचानक कमरे में रोशनी फैलती है और एक बुजुर्ग दरवेश जाहिर होते हैं, सफ़ेद लिबास और हाथों में जादुई असा। शाहमीर, आप कौन हैं और यहाँ कैसे आए? दरवेश, शाहमीर, मोहब्बत का रास्ता दीवारों से नहीं रखता। जिसकी तुम तलाश कर रहे हो वो गुलिस्तान आरम। वो गुलिस्तान अरम की शहजादी है, लेकिन वहां पहुंचने के लिए तुम्हें अपनी तलवार से ज्यादा सब्र दिखाना होगा। क्या तुम तैयार हो? शाहमीर, मैं उसके लिए कुछ भी करने को तैयार हूँ। तो फिर कल सूरज निकलने से पहले सफर शुरू करो। तुम्हारा पहला इम्तिहान खामोश दरिया होगा जो सिर्फ सच सुनकर रास्ता देता है। शाहमीर अपने वफादार घोड़े रद्द पर सवार हो रहा है। लोग हैरत से इसे देख रहे हैं और यूं एक अनजान मोहब्बत के लिए शाहमीर ने अपनी आरामदा जिंदगी छोड़ दी। इसे नहीं मालूम था कि रास्ता कितना मुश्किल होगा मगर इसके दिल में सायरा का नाम था। शाहमीर अपने घोड़े रथ पर सवार कई दिन और रात सफ़र करने के बाद एक जगह पहुंचा जहां एक बहुत बड़ा दरिया बह रहा था। लेकिन अजीब बात ये थी कि इतने बड़े दरिया से कोई आवाज़ नहीं आ रही थी। पानी बिल्कुल साकत और खामोश था, जैसे शीशा हो। शाहमीर के सामने अब वो खामोश दरिया था जिसका जिक्र बुजुर्ग ने किया था। इस दरिया का पानी इतना साफ था कि नीचे पड़े कंकर भी हीरों की तरह चमक रहे थे, मगर ना कोई पुल था और ना कोई कश्ती। शाहमीर घोड़े से उतरता है और पानी को हाथ लगाने की कोशिश करता है। जैसे ही उसका हाथ करीब जाता है पानी में लहरें बनती हैं और एक इंसानी चेहरा नजर आता है। रुक जाओ मुसाफिर, ये खामोश दरिया है। यहाँ से गुजरने के लिए ताकत नहीं बल्कि सच्चाई चाहिए। जो झूठ बोलता है ये दरिया उसे अपने अंदर ले जाता है। मैं झूठा नहीं हूँ। मैं अपनी मंजिल की तलाश में निकला हूँ और मेरा मकसद साफ है। दरिया की रूह। हर मुसाफिर यही कहता है, अगर गुजरना चाहते हो तो मेरे सवाल का जवाब दो। वो क्या चीज है जो बादशाह के पास नहीं फकीर के पास होती है? जो उसे खाए वो मर जाए
और अगर इंसान उसे पाले तो सब कुछ भूल जाए। वो शाहमीर कुछ देर सोचता है। उसे पता है कि इसकी जिंदगी का अहम लम्हा है। दूर महल में सायरा जादुई झील में इसका अक्स देख रही होती है, उसके लिए दुआ कर रही होती है। शाहमीर मुस्कुराकर उसका जवाब है, कुछ नहीं, क्योंकि फकीर के पास कुछ नहीं होता, बादशाह को कुछ नहीं की कमी होती है। अगर इंसान कुछ नहीं खाए तो मर जाएगा। उसका तुम्हारी अक्ल बहुत तेज है। जाओ शहजादे, तुम्हारा रास्ता खुल गया। अचानक दरिया का पानी दरमियान से हट जाता है और एक खुश्क रास्ता बन जाता है। शाहमीर इस पर चलकर दूसरी तरफ पहुंच जाता है। जैसे ही शाहमीर दरिया पार करता है, सायरा के बाग में मुरझाए हुए फूल अचानक खिल जाते हैं। नीलकंठ, जाओ उसे मेरा पैगाम दो, सायरा खुशी से कहती है। उसे बताओ आगे काली आंधी का जंगल आएगा, वो अपनी आंखें बंद कर रखे और सिर्फ दिल की बात सुने। नीलकंठ, जी शहजादी, मैं उसे अभी बताता हूँ। शाहमीर अब एक ऐसे जंगल में दाखिल हो रहा था जहाँ के दरख्त काले हैं और हवा में डरावनी आवाज़ें आ रही थीं। रावी, एक इम्तिहान ख़त्म हुआ तो दूसरा शुरू हो गया, लेकिन शाहमीर अब रुकने वाला नहीं था। उसे यकीन था कि सायरा की दुआएं अब उसके साथ हैं। और फिर उसने सूरज गुरूब होने से पहले जंगल में कदम रखा। सूरज गुरूब हो रहा है, मगर इस जंगल में रोशनी दाखिल नहीं हो रही। दरख्तों की शाखें ऐसे लग रही थी जैसे हाथ हों जो शाहमीर को पकड़ना चाहते हों। हवा बहुत तेज चल रही थी और घोड़ा रथ बहुत मुश्किल से चल रहा था। शाहमीर अब काली आंधी के जंगल में था। ये वो जगह थी जहाँ बहादुर से बहादुर इंसान भी रास्ता भूल जाता था। यहाँ की हवा ऐसी आवाज़ें निकालती थी जैसे कोई रो रहा हो या मदद के लिए बुला रहा हो। अचानक शाहमीर को मुख्तलिफ आवाज़ें सुनाई देने लगी। कभी उसे अपने वालिद की आवाज़ आती, बेटा वापस आ जाओ, और कभी कोई आवाज़ कहती, सायरा खतरे में है। शाहमीर परेशान होकर, क्या सायरा मुश्किल में है? मुझे जल्दी करना होगी। जैसे ही वो तेज़ चलने की कोशिश करता है, झाड़ियाँ उसे पकड़ने लगती हैं और वो जितना आगे बढ़ने लगता है, रास्ता उतना ही मुश्किल हो जाता है। अचानक आसमान से नीली रोशनी नीचे आती है। ये सायरा का जादुई परिंदा नीलकंठ है। वो शाहमीर के ऊपर उड़ता है और नरमी से बोलता है, रुको शाहमीर, अपनी आंखें बंद कर लो, ये सब धोखा है। ये जंगल तुम्हारे डर से ताकत लेता है। शहजादी सायरा ने कहा है कि सिर्फ अपने दिल की आवाज़ सुनो और आंखें बंद रखो जब तक काली आंधी ख़त्म ना हो जाए। शाहमीर, सायरा तुम्हारा शुक्रिया, तुमने वक्त पर मेरी मदद कर दी। शाहमीर घोड़े से उतरकर ज़मीन पर बैठ जाता है और अपनी आंखें बंद कर लेता है। अचानक एक खौफनाक काली आंधी का जिन सामने आता है। वो बहुत बड़ा है और उसके मुंह से बहुत ज़्यादा आग निकल रही होती है। ऐ इंसान, तू यहाँ कैसे आया? आंखें खोल और मेरी ताकत देख। अगर तूने आंखें ना खोली तो मैं तुझे पत्थर बना दूँगा। लेकिन शाहमीर खामोश बैठा रहता है। वो सिर्फ सायरा के बारे में सोचता है। आहिस्ता आहिस्ता जिन की आवाज़ कमज़ोर होने लगती है। जितना शाहमीर खामोश रहता है, जिन उतना ही छोटा हो जाता है। रावी, यही इस जंगल का राज था। जो डर गया वो हार गया और जिसने सब्र किया वो जीत गया। शाहमीर की खामोशी ने जिन की ताकत ख़त्म कर दी। कुछ देर बाद आंधी रुक जाती है। शाहमीर आंखें खोलता है तो देखता है कि काला जंगल ख़त्म हो चुका है। अब इसके सामने एक खूबसूरत सरसब्ज वादी है और दूर एक बड़ा महल नज़र आ रहा है। नीलकंठ इसके कंधे पर बैठ जाता है। नीलकंठ, मुबारक हो शाहमीर, तुमने दूसरा इम्तिहान भी पास कर लिया। वो सामने गुलिस्ताने इरम है, लेकिन याद रखो, महल में दाखिल होना आसान है मगर बादशाह का दिल जीतना मुश्किल है। शाहमीर मुस्कुराकर, जब तुम जैसे दोस्त और सायरा जैसी शहजादी साथ हो तो कुछ भी मुश्किल नहीं।
پاس میں جھیل کے کنارے کھڑی ہے۔ اس کے ارد گرد رنگ برنگی تتلیاں اڑ رہی ہیں۔ اچانک اسے دور سے گھوڑے کے دوڑنے کی آوازیں آتی ہیں۔ شاہ میر کی محنت رنگ لے آئی۔ جب وہ گلستان ارم میں داخل ہوا تو ماحول ہی بدل گیا۔ پھول اس کی طرف جھک گئے اور پرندے خوشی سے گانے لگے۔ سائرہ کا دل تیزی سے دھڑک رہا تھا۔ اسے یقین نہیں ہو رہا تھا اس کے خوابوں کا شہزادہ واقعی آ رہا ہے۔ شاہ میر گھوڑے سے اترتا ہے اور آہستہ سے جھیل کی طرف چلتا ہے۔ جیسے ہی سائرہ مڑتی ہے دونوں کی نظریں ملتی ہیں۔ کچھ لمحوں کے لیے سب کچھ رک جاتا ہے۔ شاہ میر آہستہ سے، میں نے تمہیں کئی بار خوابوں میں دیکھا ہے لیکن حقیقت میں تم اس سے بھی زیادہ خوبصورت ہو۔ سائرہ ہلکی مسکراہٹ کے ساتھ، مجھے پتا تھا تم آؤ گے شاہ میر۔ میرے باغ کے پھول پہلے ہی مجھے بتا رہے تھے لیکن تم نے اپنی جان خطرے میں کیوں ڈالی شاہ میر؟ کیوں؟ تمہارے بغیر میری زندگی ادھوری تھی۔ تمہاری محبت نے مجھے ہمت دی کہ میں ہر مشکل کا سامنا کروں۔ دونوں کو بادشاہ کے سامنے لایا جاتا ہے۔ دربار سپاہیوں اور لوگوں سے بھرا ہوتا ہے۔ بادشاہ سخت انداز میں شاہ میر کو دیکھتے ہوئے، نوجوان، تم نے مشکل راستے تو پار کر لیے، یہ تمہاری بہادری ہے، لیکن میری بیٹی کا ہاتھ صرف بہادری سے نہیں ملے گا، تمہیں اپنی وفاداری ثابت کرنی ہوگی۔ شاہ میر، بادشاہ سلامت، آپ جو حکم دیں گے میں اسے پورا کروں گا۔ بادشاہ، تو سنو، ہمارے خاندان کا ایک جادوئی نیلم کا چراغ ہے، کئی سال پہلے ایک جادوئی غار میں کھو گیا تھا۔ اس غار کی حفاظت ایک 7 سروں والا اژدہا کر رہا ہے۔ اگر تم 3 دن میں وہ چراغ لے آؤ تو وہ سائرہ تمہاری ہوگی، ورنہ تمہیں ہمیشہ کے لیے یہاں سے جانا ہوگا۔ رات کا وقت تھا۔ سائرہ اداس تھی کیونکہ وہ جانتی تھی کہ اس غار سے کوئی زندہ واپس نہیں آیا۔ شاہ میر، یہ شرط بہت مشکل ہے، تم واپس چلے جاؤ، میں کھونا نہیں چاہتی تمہیں۔ شاہ میر، سائرہ، محبت ہر مشکل کو آسان بنا دیتی ہے، تم بس مجھ پر یقین رکھو، میں چراغ لے کر واپس آؤں گا یا پھر کبھی واپس نہیں آؤں گا۔ سائرہ، یہ لو، یہ میری ماں کی انگوٹھی ہے، جب تم اندھیرے میں ہوگے یہ تمہیں راستہ دکھائے گی۔ شاہ میر اپنے گھوڑے پر سوار ہو کر خطرناک پہاڑوں کی طرف روانہ ہو جاتا ہے جہاں اژدہا رہتا ہے۔ پیچھے سائرہ دعا کرتی ہے، Spirits of the garden, grant us the strength to face the coming darkness. Let your light guide us. شاہ میر ایک ایسی پہاڑی کے پاس پہنچتا ہے جہاں سے کالا دھواں نکل رہا ہوتا ہے۔ غار کا منہ ایسے لگتا ہے جیسے کوئی بڑا جبڑا کھلا ہو۔ شاہ میر کے سامنے اب وہ جگہ تھی جہاں موت اس کا انتظار کر رہی تھی۔ یہ جادوئی غار تھا جس کا اندھیرا بہت گہرا تھا۔ شاہ میر کے پاس سائرہ کی دی ہوئی انگوٹھی تھی۔ جیسے ہی شاہ میر غار میں داخل ہوتا ہے ایک خوفناک آواز سنائی دیتی ہے، دیواروں پر بڑی بڑی آنکھیں چمک رہی ہوتی ہیں۔ اچانک ایک بہت بڑا 7 سروں والا اژدہا سامنے آتا ہے۔ اس کے ہر سر سے مختلف رنگ کی آگ نکل رہی ہوتی ہے۔ اژدہا غصے سے کہتا ہے، ایک اور انسان، کیا تم اپنی موت کے لیے آئے ہو؟ شاہ میر تلوار نکالتے ہوئے، میں ڈرتا نہیں ہوں، نہ پیچھے ہٹوں گا، میں وہ چراغ لینے آیا ہوں جو تم نے چھپا رکھا ہے۔ اژدہا آگ پھینکتا ہے مگر شاہ میر بچ نکلتا ہے۔ وہ تلوار سے وار کرتا ہے لیکن اژدہے کی کھال بہت سخت ہوتی ہے۔ شاہ میر زخمی ہو جاتا ہے اور دیواروں سے ٹکرا جاتا ہے۔ اچانک اس کی انگوٹھی سے تیز سفید روشنی نکلتی ہے جو پورے غار میں پھیل جاتی ہے۔ اژدہا اس روشنی سے پریشان ہو جاتا ہے اور آنکھیں بند کر لیتا ہے۔ شاہ میر، یہی موقع ہے، وہ پوری طاقت سے اژدہے کے درمیان والے سر پر وار کرتا ہے۔ ایک زوردار آواز آتی ہے اور اژدہا ختم ہو جاتا ہے۔ دھواں ختم ہونے کے بعد شاہ میر دیکھتا ہے کہ ایک اونچی جگہ پر ایک نیلا جادوئی چراغ رکھا ہوتا ہے جس سے روشنی نکل رہی ہوتی ہے۔ جیسے ہی وہ چراغ کو چھوتا ہے اس کے زخم ٹھیک ہو جاتے ہیں اور وہ دوبارہ طاقتور محسوس کرتا ہے۔ شاہ میر نے وہ کام کر دکھایا جو ناممکن لگ رہا تھا۔ گلستان ارم میں سائرہ دعائیں کر رہی ہوتی ہے۔ اچانک باہر خوشی کی آوازیں آتی ہیں۔ شاہ میر ہاتھ میں چمکتا ہوا چراغ لے کر محل کے دروازے پر کھڑا ہوتا ہے۔ بادشاہ حیرت سے، شاہ میر، تم واقعی بہادر ہو، تم
تم نے ثابت کر دکھایا کہ سچی محبت ہر مشکل کو ہرا سکتی ہے۔ آج سے میں تم دونوں کے رشتے کا اعلان کرتا ہوں۔ سائرہ اور شاہمیر ایک دوسرے کو دیکھ کر مسکراتے ہیں۔ پورے گلستان ارم کو دلہن کی طرح سجایا جاتا ہے۔ محل کی دیواروں پر خوبصورت پردے لگے ہوتے ہیں اور ہر طرف گلاب اور چنبیلی کی پھولوں کی خوشبو پھیلی ہوتی ہے۔ سائرہ اپنے کمرے میں بیٹھی، اس نے سرخ اور سنہری کام والا خوبصورت لباس پہنا ہوتا ہے۔ اس کے ماتھے پر جھومر چمک رہا ہوتا ہے۔ نیل کنٹھ اچانک کھڑکی سے آتا ہے۔ شہزادی، آج آپ کی آنکھوں میں وہ پریشانی نہیں، آج تو آپ بہت خوش لگ رہی ہیں۔ یہ سب شاہمیر کی ہمت کی وجہ سے ہے۔ شاہمیر سفید گھوڑے پر سوار دربار میں آتا ہے، سر پر شاہی پگڑی ہوتی ہے، اس کے ساتھ سپاہی تحفہ لے کر آ رہے ہیں۔ بادشاہ خود آگے بڑھ کر اس کا استقبال کرتا ہے۔ بادشاہ: شاہمیر، آج سے تم میرے داماد نہیں بلکہ اس سلطنت کے وارث بھی ہو۔ تم نے اپنی جان خطرے میں ڈال کر ہمارا چراغ واپس لایا ہے۔ نکاح ہوتا ہے اور پورے محل میں خوشیاں پھیل جاتی ہیں۔ نکاح کے بعد شاہمیر نیلم کا چراغ سائرہ کو دیتا ہے۔ جیسے ہی سائرہ اسے ہاتھ لگاتی ہے، اس سے نیلی روشنی نکلتی ہے اور آسمان ہر طرف سے نیلا ہو جاتا ہے۔ پھر پوری بستی کے غریب گھروں میں بھی روشنی ہو جاتی ہے۔ شاہمیر، یہ چراغ ہماری محبت کی نشانی ہے جو ہمیشہ دوسروں کی زندگیوں میں خوشی اور روشنی لائے گی۔ رات ہو جاتی ہے، آسمان پر آتش بازی ہو رہی ہوتی ہے۔ سائرہ اور شاہمیر محل کے اوپر کھڑے ہو کر لوگوں کی خوشیاں دیکھ رہے ہوتے ہیں اور یوں سائرہ اور شاہمیر کی کہانی نورستان کی مشہور کہانی بن گئی۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی تو ویڈیو کو لائک کریں۔